बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर वैस है और क्या हाल है आपके? ठीक है। अनकरीब जो है वो बकरा ईद का इंशाल्लाह फेस्टिवल आने वाला है और हम सब मुसलमान इसको जोश व खरोश से मनाएंगे। ये सुन्नत इब्राहीमी भी है और बकरा ईद हमें जैसे पता है कि हर मुसलमान मर्द औरत बालिग और अक्लमंद से मुराद ये कि दिमागी तौर पे मरीज़ ना हो, पागल ना हो और साहिब इस्तिताअत, इन सब पे कुर्बानी फ़र्ज़ है। कुर्बानी के हवाले से मैं चंद चीज़ें जो है वो आपसे शेयर भी करूंगा और कुछ जो है मैं आपसे रिक्वेस्ट भी करूंगा कि कुछ चीज़ों का आपने ख्याल रखना है बकरा ईद पे। बकरा ईद पे नंबर 1 तो ये आपने ख्याल रखना है कि जब मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया है कि जब भी आप जानवर लेने जाएं तो सेहतमंद तो आप देखते हैं जानवर हो, जानवर को आपने डायरेक्ट हाथ ना लगाएं। मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां और छोटे छोटे जो है वो चीचड़ टाइप जो है वो उस पर लगे हुए होते हैं, वो क्या होता है वो हमारे हाथ पे लग जाता है, हम उसी हाथों से वापस अपने घर पे आते हैं, जो कि बच्चों के लिए, बूढ़ों के लिए, आपके बुज़ुर्गों के लिए नहायत नुकसानदेह है। तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि प्लास्टिक के जो है वो ग्लव्स मिलते हैं, दस्ताने मिल जाते हैं, उनसे आपने लगना है। और कोशिश करें कि जब आप जानवर कोई भी घर लाएं तो उसको एक दफ़ा पाइप से बाहर घर के बाहर ही धो लें ताकि जो भी जरासीम लगे हुए हैं वो उस पर अच्छे तरीके से वॉश हो जाए। ये आपने एहतियात रखनी है। दूसरी चीज़ ये है कि हम जानवर के साथ जो है वो खेलते खेलते उसको डरा देते हैं। वो पहले ही डरा हुआ है, उसकी जगह चेंज हो रही है, उसको डराएं ना। कोशिश ये करें कि उसको बहुत ज़्यादा खौफज़दा ना करें, क्योंकि उसने अल्लाह ताला की राह में कुर्बान होना है और अल्लाह ताला हम सब की कुर्बानी जो है वो कबूल व मंजूर फरमाए। अब मैंने एक बात की थी कि साहिब इस्तिताअत जो है उस पर कुर्बानी फ़र्ज है। साहिब इस्तिताअत का सिंपल सा फार्मूला है कि 52.5 तोले चांदी के बराबर आपके पास अगर कैश की सूरत में, प्लाट की सूरत में या घड़ी मोबाइल की सूरत में अगर आपके पास पैसे हैं तो आप साहिब इस्तिताअत बन गए, आप पे कुर्बानी जो है वो वाजिब हो गई। आपको कुर्बानी जो है वो करनी चाहिए, इसका सवाब भी है और अल्लाह ताला की इसमें बहुत ज़्यादा रज़ामंदी, खुशी शामिल है। अब आप याद रखें कि जब भी आप कुर्बानी करें तो उसके ख़ास जो इसमें चीज़ हमने देखनी होती है कि इसके कुर्बानी के हिस्से, जैसे छोटे जानवर के हम जो है वो उसमें एक हिस्सा होता है और बड़ा जानवर का जो है उसमें 7 हिस्से होते हैं। यानी कि 7 लोग शामिल होके, ऊँट है या गाय है उसमें 7 लोग शामिल हो सकते हैं। और बकरा जैसे है या दुम्बा है वो एक बंदे की ही कुर्बानी होती है। कई घरों में मैंने देखा है कि 2 भाई या बाप और बेटा मिलके एक दुम्बा जो है अपने अपने पैसों का ले आते हैं। तो वो मेरी बात याद रखें, जो कुर्बानी है वो एक बंदे की ही शुमार होगी। तो गाय में आप शामिल हो सकते हैं, 7 घर के फर्द जो उनको शामिल कर सकते हैं, या मोहल्ले में कोई 7 आपके शामिल होना चाहे तो उसके वो 7 हिस्से बन सकते हैं, बराबर से तकसीम होंगे। एक चीज़ और आपने ख़ास ध्यान रखना है कि जब हम हिस्से बनाते हैं उसके 3 हिस्से हमने करने हैं। यानी कि एक अल्लाह नाम का होता है जो हमने गरीबों को देना है, दूसरा हिस्सा जो है वो हमारे अपने लिए होता है, हम घर में रख के उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, और तीसरा हिस्सा जो अजीज़ व अकारिब, वो अजीज़ व अकारिब और दोस्त यार जो कुर्बानी नहीं कर सकें उनका हिस्सा होता है, वो आपने लाजमी उन तक पहुँचाना है। अब इसमें थोड़ी सी हम टेक्निकली मिस्टेक ये करते हैं कि जब हम कुर्बानी करते हैं हम सोचते हैं जानवर हमारा, कुर्बानी हमने की तो उसका अच्छा गोश्त हम पहले निकाल लें, कलेजी निकाल लें, तो उसकी रान का गोश्त निकाल लें और छाती का गोश्त निकाल लें, वो हम खुद खा लें, और बाकी जो नाकस है, छिछड़े हैं, वो हम अल्लाह नाम कर दें। तो देखें अल्लाह ताला आपको फिर वही देगा जो चीज़ आप अल्लाह ताला के नाम कर रहे हैं। ऐसे ना करें आप, क्योंकि आप तो गोश्त खाते रहते हैं। जो गरीब हैं, जो साल बाद जिन्होंने गोश्त खाना है, उनको इस साल इस कुर्बानी पे अच्छा गोश्त खाने दें, बराबर से तकसीम करें। ये ना हो कि पाए आप रख लें कि बेगम को पसंद है पाए मैं उसके लिए रख लेता हूँ, खाल जो है वो ठीक है जो वो आप मदरसे में भेजते हैं, और गोश्त भी 3 हिस्से आपने तकसीम करना है और तीनों बराबर से हो। आपने सारा साल गोश्त खाना है, गरीबों ने साल में एक दफ़ा गोश्त खाना है। तो कोशिश ये करें कि इसके 3 हिस्से जो है वो बन जाए और 3 हिस्से बराबर से तकसीम हो, तो इसी चीज़ का सवाब है। और आप अपना हिस्सा भी रखें, इसमें ये नहीं कि आप नहीं खा सकते, आप अपना हिस्सा भी रखें। तो ये खुशी का मौका है, ये इसमें जितना आप सवाब हासिल कर सकते हैं, जितनी अल्लाह ताला ने आपको इस्तिताअत दी है आप उस हिसाब से कुर्बानी कर सकते हैं।
اس میں یہ چیز یاد رکھیں کہ بس دکھاوا نہ کریں. ہم دکھاوا کرتے ہیں کہ اونٹ لائیں یا گائے لائیں تو سب کو پورے محلے میں بتا دیں کہ ہم اتنی بڑی قربانی کر رہے ہیں. دکھاوا اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. ثواب آپ کو اللہ تعالیٰ نے دینا, کسی محلے والوں کو ثواب نہیں ملے گا. اور اس میں ایک اور چیز بھی ہے کہ نظر, جس کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نظر بھی لگ جاتی ہے, نظر سے بھی بچیں. نظر کھا جاتی ہے. نظر پہ میری ایک ویڈیو بنی ہوئی, آپ دیکھیں گے اس پہ کہ نظر کیا کچھ کر سکتی ہے. سب چیز جراثیم نہیں کرتے, کچھ کام نظر بھی کرتی ہے جو کہ انسان کو کھا جاتی ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہمیں کوئی بیماری کھا گئی ہے. اچھا, گوشت کے حوالے سے میں آپ کو یہ خاص بات بتانا چاہ رہا تھا کہ جو ہمارے حصے کا گوشت ہوتا ہے وہ ہم رکھتے ہیں, اس کو ہم صحیح طریقے سے فریز نہیں کرتے. جب آپ اس میں کھانے کی کوئی ممانعت نہیں ہے, آپ چاہے 2 دن میں ختم کر لیں اور آپ چاہے پورا سال اس کو رکھ کے کھا سکتے ہیں, اس میں کچھ نہیں ہے. لیکن رکھنے کا طریقہ ٹھیک ہونا چاہیے تو ہی آپ پورا سال استعمال کر سکتے ہیں نا. اب ہم اس کو رکھنے کا طریقہ کیا ہے کہ آپ نے یہ چیز یاد رکھیں کہ ظاہر بات ہے فریج فریزر میں آپ اس کو سٹور کریں گے, گرمی بہت پڑ رہی ہے تو پیکٹ بنا لیں. جتنا آپ کا روزمرہ کا استعمال کا ہے وہ پیکٹ علیحدہ علیحدہ بنا لیں. اور فریزر ٹاپ کلاس زبردست فریز کرنے والا -15 سے لے کے 18 ڈگری یا 20 ڈگری تک ہونا چاہیے. جبھی وہ فریز ہوگی چیز, وہ فریز ہوئی ہوئی چیز جو ہے وہ آپ چاہے 6 مہینے استعمال کریں یا پورا سال استعمال کر لیں. اس میں مذہبی طور پہ بھی اور میڈیکل بھی کوئی ممانعت نہیں ہے. لیکن یہ چیز یاد رکھیں کہ اگر وہ فریز صحیح طریقے سے نہیں ہو سکا, جیسے کہ ہم پانی رکھتے ہیں, وہ پانی پوری طریقے سے جمتا نہیں, اس میں تھوڑا سا برف نہیں بنتی اس کی اور پانی رہ جاتا ہے, تو وہ آپ کا فریزر صحیح کام نہیں کر رہا ہے. اور پاکستان میں لوڈ شیڈنگ بھی بہت زیادہ ہے, فریز ہو ہی نہیں سکی چیز, تو اس میں تھوڑی سی یہ ہوتی ہے کہ شاید وہ فریز صحیح طریقے سے نہ ہو سکے تو وہ جراثیم کا گھر بن جائے گا, بیکٹیریا اس میں بن جائیں گے. جیسے ہم گوشت کھاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں اس میں کہ ہمیں تھوڑی سی اسمیل آنی شروع ہو گئی ہے. اسمیل اسی وجہ سے آتی ہے کہ اس میں جو ہے وہ بیکٹیریا بن گئے. اس چیز کا آپ خیال رکھیں کہ فریز اگر صحیح طریقے سے نہیں ہو سکتا تو اس کو جلد سے جلد جو ہے وہ استعمال کر لیں اور اعتدال سے کھائیں. اتنا زیادہ گوشت کا استعمال نہ کریں. گوشت جو ہے ظاہر بات ہے 100% کیلوریز ہے اس میں, یہ جلدی سے ہضم نہیں ہوتا تو آپ کا معدہ خراب کرے گا, آپ کو ایمرجنسی بھاگنا پڑے گا, آپ کو موشن لگ سکتے ہیں, گیسٹرائٹس ہو سکتا ہے, اینٹرائٹس ہو سکتا ہے, آپ کو اور ڈائریا بھی ہو سکتا ہے. آپ کو اس قسم کی بیماری آپ کی 2-4 ہو جائیں گی. اعتدال سے کھائیں, اچھے طریقے سے بھون کے اس کو چولہے پہ جو ہے وہ اچھے طریقے سے فرائی کر کے وہ کھائیں آپ, اور جلد سے جلد جو قربانی کا گوشت ہے وہ استعمال کر لیں. کیونکہ میں نے بتایا جیسے آپ کا فریزر کام نہیں کر رہا ہے تو وہ صحیح طریقے سے جو ہے وہ فریز نہیں ہوگا تو اس میں بیکٹیریا پیدا ہو جائیں گے. تو اس چیز کا اپنا خیال رکھنا ہے کہ فریز نہیں ہو رہا تو اس کو جلد سے جلد جو ہے اگر وہ فریز نہیں ہو رہا تو اس کو جلد سے جلد جو ہے آپ وہ استعمال کر لیں تاکہ آپ جراثیم سے, بیکٹیریا سے بچے رہیں, صحت مند رہیں اور صحت مند گوشت کھائیں. قربانی کے حوالے سے 1-2 گزارشات میں نے اور آپ کو کرنی ہے کہ ایک نمبر 1 یہ چیز یاد رکھیں, ہم شوق سے جو نابالغ چھوٹے بچے ہیں ان کو دکھاتے ہیں قربانی, بکرا ذبح ہوتے ہوئے, گائے ذبح ہوتے ہوئے, گوشت بنتے ہوئے. یہ بچوں پہ منفی اثرات مرتب کرتا ہے. جب آپ قربانی کریں تو بچوں کو جب چھری پھر رہی ہوتی ہے وہ نہ دکھائیں, یہ نیگیٹو سینس میں جاتا ہے اور بچے وہ تاحیات خوف زدہ ہی رہیں گے. تو بچوں کو قربانی ہوتے ہوئے نہ دکھائیں. ہاں جب گوشت بن رہا ہے, جب بکرا آیا جب دکھا دیں. اور سیکنڈ چیز یہ کہ اگر آپ 2 یا 3 جانور لائیں تو ایک جانور کو اگر آپ ذبح کر رہے ہیں تو دوسرے جانور کو سامنے کھڑا نہ کریں, کیونکہ بہرحال اللہ تعالیٰ نے اس کو حص دی ہے, وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ میرے ساتھی کے ساتھ کیا ہوا ہے. تو یہ آپ خیال رکھیں, قربانی کا جانور اچھے سے اچھا صحت مند لے کر آئیں, اور جو ہے گلوز پہن کے جو ہے بکرا یا گائے آپ نے چیک کرنا ہے, اور لانے سے پہلے اس کو دھو لیں, ہاتھ اچھے طریقے سے دھوئیں. جراثیم سے آپ بچے رہیں گے, یہی صحت مندی ہے. اور جو کھانے کا میں نے بتا دیا آپ کو کہ اچھے طریقے سے فریز کر کے اگر آپ نے رکھنا ہے, اور کوشش کریں جلد سے جلد وہ کھا لیں. اور دوسری چیز یہ ہے کہ اسے اچھی طریقے سے پکا کے کھائیں. انشاءاللہ آپ صحت مند رہیں گے. اپنا خیال رکھیں, اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں, آس پڑوس رشتہ داروں کا خیال رکھیں, اور عید اچھے طریقے سے منائیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.